अस्सलाम वालेकुम नाजरीन शाम 4:30 बजे तक कशर खबरनामा हेत बह साहिल अमीन तुंदिस खदमत मज हाजिर तो पेश खबरन हूं तफसील। LG मनोज सिन्हान आज अवाम की बात प्रोग्राम दौरान डांगरी सानहस मज मरन वालन लूकन खराज पेश करान वोनमुत ज़्यात वाक़स मज मुलविस लूकन खिलाफ सख्त कार्रवाई अमन मज अन यह जन तिमो वोन पाकिस्तान तरफ जम्मू कशीर मज हालात खराब करने की कोशिश बदस्तूर जारी। मैं रजौरी में हुए कायराना आतंकी हमले में शहीद नागरिकों के प्रति श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। पाकिस्तान द्वारा नौजवानों, महिलाओं और बच्चों को निशाना बनाया गया था। पूरे देश में इस घटना को लेकर आक्रोश है। मैं सभी नागरिकों को भरोसा देता हूँ कि आतंकवादियों और उनके सरपरस्तों को इसकी भारी कीमत चुकानी होगी। सेना, अर्धसैनिक बलों, पुलिस को आतंकी संगठनों को कुचलने के लिए पूरी इजाजत दी गई है और ये मेरा विश्वास है कि एकजुट होकर हम पड़ोसी मुल्क की आतंकी साजिशों को अवश्य नाकाम करेंगे। इस आतंकी हमले में जिन लोगों ने अपने प्राणों की आहुति दी है, उनके सपनों को पूरा करना तथा पूरी संवेदनशीलता से उनके परिवारों की देखभाल करने की जिम्मेदारी जम्मू कश्मीर प्रशासन की है। भारत जोड़ो यात्रा ये जम्मू कशीर मज वातन वाजिन तत कांग्रेस पार्टी तरफ जम्मू कशीर मज यह यात्रा कामयाब बनावनस हवाले कोशिश जारी। ये जन आज श्रीनगर मज पार्टी तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस सांस करना आव यह दौरान वन आव इख्तितामी तकरीब सपद श्रीनगर मज यथ मज कांग्रेस पार्टी अलावा हिजब इख्तिलाफ जमातन हिंद बड़ बड़ लीडर ते शामिल सपदन। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस खासतौर पे राहुल जी की जो भारत जोड़ो यात्रा कन्याकुमारी से शुरू हुई है 7 सितंबर को, उसका कल्मिनेशन होगा 30 जनवरी को हमारे श्रीनगर में। और आपने सबने देखा होगा टीवी पर, हमेशा जब भी वो हमेशा बोलते हैं कि श्रीनगर में जाके मैं मेरी यात्रा समाप्त करूंगा और झंडा लहराऊंगा। तो उसी कार्यक्रम के अनुसार वो श्रीनगर आ रहे हैं 30 तारीख को। 20 तारीख को उनका 19 तारीख को उनका आगमन होगा हमारे पंजाब के बॉर्डर पे, पंजाब और जम्मू के बॉर्डर पे लखनपुर में। और लखनपुर में फ्लैग हैंड ओवर सेरेमनी होगा, उनका स्वागत करेंगे। और दूसरे दिन से उनका चलना शुरू हो जाएगा। लखनपुर से लेके कठुआ, सांबा, एक एक टप्पा क्रॉस करके वो आ जाएंगे जम्मू सतवारी चौक। जम्मू के सतवारी चौक में उनके एक बड़ा प्रोग्राम होगा, जाहिर मीटिंग होगी, उनके एक जलसा होगा। और उसके बाद में फिर जम्मू से निकल के वो आगे निकलेंगे, उधमपुर से रास्ते से वो आ जाएंगे बनिहाल। और बनिहाल से लेके फिर जैसे अनंतनाग और इस वो अभी रास्ता अभी फाइनल होना है, 1-2 दिन में हो जाएगा। वो हमारे अनंतनाग से निकल के वो आ जाएंगे श्रीनगर के द्वार में। श्रीनगर में हम उनका स्वागत करेंगे पंथा चौक। और फिर श्रीनगर में जो प्रोग्राम होगा वो एक बड़ी रैली उनकी होगी 3 दिन चलने के बाद। श्रीनगर वैली में वो कुल 3 दिन चलेंगे और उसके बाद में उनकी बड़ी रैली होगी, कल्मिनेशन रैली, जिसके लिए पूरे देश में एक अच्छा माहौल पैदा हुआ है। इस पूरे देश से हमें फोन आ रहा है कि हमें आना है। तो हमें यही प्रॉब्लम आ रहा है कि एक सिक्योर जगह चाहिए जिसमें इतने लोग हम समा सके, लेकिन इतनी बड़ी जगह यहाँ मिलेगी और मिलेगी तो फिर उसकी सिक्योरिटी के लिए अलाउ करेंगे, तो उसके लिए कोशिश कर रहे हैं। इसके लिए उनकी टीम्स भी आ रही है, तो उसी कार्य में हम हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे जो ऑल इंडिया कांग्रेस के अध्यक्ष हैं खड़गे साहब, उन्होंने भी इस देश की जो विरोधी पार्टियों उनके 23 लोग हैं, उन्हीं सभी को खत लिखा है कि सब शामिल हो जाए। उनका भी जवाब का हम इंतजार कर रहे हैं। ये खास तौर पे जम्मू कश्मीर में जो यहाँ के लोकल लीडर्स हैं जिन्होंने सहमति दी है आने के लिए, उसमें फारूक अब्दुल्ला साहब ज्वाइन करेंगे, उमर अब्दुल्ला साहब ज्वाइन करेंगे, महबूबा मुफ्ती जी उसमें शरीक होंगी, तारिक आमी जी होंगे और मुजफ्फर शाह वो भी शरीक होंगे, अब्दुल रशीद शाहीन वो भी शरीक होंगे। और जो महाराष्ट्र से शिवसेना के महाराष्ट्र से संजय राउत जी वो भी आएंगे, वो भी शरीक होंगे। तो इस तरह से अभी प्रोग्राम बना है और इस तरह से हम आगे चलते जाएंगे। बाकी की जानकारी आपको बार बार मिलती जाएगी। जब यात्रा चलेगी तो हर दिन प्रेस होगी, जहाँ जहाँ पे भी यात्रा रहती है, रुकती है, उस प्रेस में हमारे जो बड़े मीडिया के ऑल इंडिया के चीफ है और जो जनरल सेक्रेटरी है जयराम रमेश जी, वो उसमें संबोधित करेंगे और मीडिया को बार बार बोलेंगे। हम कोशिश कर रहे हैं कि श्रीनगर में और जम्मू में राहुल जी की खुद की 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो जाए।
क्योंकि अगर वो आपके साथ रूबरू हो जाते हैं तो एक बहुत बड़ा मौका है उनकी बातें सुनने का, और उनको आपकी बातें सुनने का एक बड़ा मौका उनको मिलेगा, उसकी भी हम कोशिश कर रहे हैं। जुम्स में सपुताज लद्दाख के मुश्तरक इत्तेहाद तरफ एहतजाजी मुजाहरे या दौरान तमो राह खोल ज मरकजी हुकूमत छन लद्दाख खुद कन सियासी मसलन अंदबुर दिन बापत कोशिश करान। करगिल डेमोक्रेटिक अलायंस तो एपेक्स बाड़ी तरफ सपुताज जम किस प्रेस क्लबस ब्रोह कन एहतजाजी मुजाहरे या दौरान तमो मरकज तरफ बनाव आमच हाई पावर कमेटी हंदिस हद खालस पे सवाल तुल तो मांग कर लद्दाख खुद कन लूकन हज आवाज गि नजर अंदाज सपदन। एहतजाजी मुजाहरस खिताब करान कर KDAQ मेंबरों अमे कथि हज मांग लद्दाख गि मुकम्मल रियासत दर्ज दिन युन। 6वें शेड्यूलस तहत यम तहफुजात मांगने तम गन बहाल कर तमो वोन अगर न हुकूमत लद्दाख कन लूकन हंद मसल अंजरावनस हवाले संजीद सपदन एहतजाजी मुजाहरन मज शिदत। यह कत बावन लायक मरकजी हुकूमत तरफ कह दो ब्रोह मसलन अंदबुर दिन बापत अक बहन पाई कमेटी हंद ऐलान कोर्मुत यथ मज दाखिल वजीर नीति आनंद राय सरबराही की हैसियत मुकर्रर करने आमद। और हुकाम से अपने नहीं किया गया इस रैली को निकालने के लिए। ये आप अच्छी तरह से जानते हैं 2020 से एपेक्स लेह एंड KDA करगिल की एक जॉइंट मीटिंग हुई थी, और उसके बाद इस जॉइंट मीटिंग में दोनों साइड के लीडरशिप ने ये डिसाइड किया है कि लद्दाख के लिए एक 4 पॉइंट एजेंडा है। उस एजेंडे को लेकर पिछले 2 साल से कंटिन्यूस हम प्रोटेस्ट करते आ रहे हैं, और आज हम पूरी लद्दाख की लीडरशिप यहाँ पे है इसी एजेंडे को लेकर, जिसमें हमारा स्टेटहुड है, 6 शेड्यूल है, फिर इसके बाद जॉब क्रिएशंस हैं, और उसमें PSC है, सेपरेट लोकसभा सीट फॉर लेह एंड करगिल है। इस 4 एजेंडे को लेकर आज पूरी लद्दाख की लीडरशिप, पूरी लद्दाख की आवाम जम्मू में है, और 23 तारीख को हमारी फरवरी को दिल्ली में होगी, जंतर मंतर पे प्रोटेस्ट करेंगे, और जब तक हमारी ये डिमांड्स पूरे नहीं हो जाते हैं तब तक हमारी प्रोटेस्ट जारी रहेगी। डिपेंड करती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पे, वो किस तरीके से लद्दाख के लोगों के एस्पायरेशंस को, डिमांड्स को कंसिडर करती है। आप अच्छी तरह से जानते हैं लद्दाख की जो पॉलिटिकल स्ट्रेटेजिक जो इम्पोर्टेंस है, एक साइड में 1000 किलोमीटर्स की LOC है, एक साइड में 1000 किलोमीटर की LAC है चाइना के साथ, एक साइड में पाकिस्तान के साथ। इतनी स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस के एरिया के आवाम को आप कुछ ब्यूरोक्रेट्स के हाथों रहम करम पे नहीं छोड़े जा सकते हैं, और हम चाहते हैं लद्दाख को लद्दाखियों के हवाले करें, और लद्दाख को लद्दाखी ही बेटर तरीके से इसे गवर्न कर सकते हैं, उसकी प्लानिंग कर सकते हैं, और उसकी डिफेंड कर सकते हैं। शुमाली हंदिस वारमलिस मज आज आर्मी डे किस मौके पर फौज तरफ तकरीब हूं सांस करना आमुत यथ मज फौजी जिम्मेदारों तो एहलकारों शिरकत कर। अत मौके पर ये मारे सपदमत फौजी एहलकारन जबरदस्त अल्फाजन मज खराज पेश करना आव तथ जिम्मेदारों तरफ वन आमुत फौज प्रेथ विज सरहदन हज हिफाजत यकीनी बनावनस सत आम लूकन हज हिफाजत यकीनी बनावनस मज ब्रोह ब्रोह रोजन। Happy to greet you all here on the occasion of the 75th Army Day. As you are aware, General K.M. Karyappa, later Field Marshal, took over the command as the Commander-in-Chief of the Indian Army on 15 January 1949, and it is only befitting that on the occasion of the 75th anniversary or the Swarnim Vijay Varsh, we are celebrating the Platinum Jubilee, the 75th anniversary of our Army Day. And on this occasion, we had the wreath laying, wherein we paid homage to the brave hearts of the Dagger Division, who have laid down their lives in the service of Mother Nation, and we also resolve to continue the rich tradition and legacy of this great Indian Army in service of our nation. Right, as you are aware, situation is nearly normal. The development is at all-time high. We have had absolutely, I think, without a single interference or a band or anything, the complete year of 2022, wherein all the economic activities, social activities, educational activities were uninterrupted. So the youth are greatly aspirational. They are looking forward to a bright future, I think, and with the pace of development
also on the societal basis, I think we are looking at a very, very positive and a very optimistic 2023. So the opportunities are there, and the youth are very eager. So whatever way we are able to support them in terms of their skill development, in terms of the increasing awareness about the opportunities and affording all the possible help, including financial, is being done under a variety of schemes. Well, things are under control. It comes every year, and so is it this year also. We take adequate precautions, and we are well prepared both from the operational point of view as also from the logistic point of view. There is a robust grid in place, and all the arrangements and coordination, synergy with all other stakeholders is being ensured. So I'm sure we'll have a very proud and a joyous occasion to celebrate on each of these occasions, including the شمالی کشیر ہندس کھنبل ہندوارس مز تمہ سات رہائشی مکان کھچس تر سپدمت یل اچانک نار ظاہر سپود ون کھنبل ہندوارس مز رٲژ دوران اکہ رہائشی مکان مز اچانک نار ظاہر سپدمت یم کس زدس مز مزید اخ رہائشی مکان ہینہ آو یدوے مقامی لوکو تو فائر سروس عملہ طرف نارس پہ قوبو پراؤن آو تاہم نار وارداتس مز رہائشی مکان کھچس تر سپدمت یتھ دوران مکانن مز موجود ساز سامان نار بج سپود یپر مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت متاثرہ عیالن گھس بھرپور مدد کرنے یون یت زن تمن وندرٲژن دوران مشکل ویترن پین یہ گو اچانک رٲژ 2:30 بجے لوگ نار یتنس یہ گھر وول غلام رسول یہ پتمو 5-8 ؤریو پہ أکس مبتلا خطرناک بیمار مز یت ونان کینسر تو بیس کڈنی فیلیر تہ یہ بچار حمال کام کران ام سز حالت آلریڈی خرابی تو وہ کرے ام بچارن دشن کھوور محنت واتنایان یت قطارس تین کران یہ مکان وکان تیار مگر رات اس رٲژ 2:30 بجے سۭتۍ یمن حٲدثہ آو پیش شارٹ سرکٹ گو اچانک تو ان پو زبردست یہ یہ مکان ویڈیو سورُے یم گرس مز یم تہ آیٹم کھین چنک آیٹم یا پہنک آیٹم لاگنک آیٹم تم گئی سورُے ضایع ام گھر مز نظ درٛاو نہٕ یمن نٲلۍ لاگن یوت پلو تٲنۍ تہ نظ درٛاو نہٕ یمن کینٛہہ بانہٕ نظ درٛاو نہٕ بستر نظ درٛاو نہٕ کانٛہہ چیٖز نظ درٛاو نہٕ وۄنۍ چھِ سروت لوٗکن گُزٲرِش کران کہ آز ونٛدٕ کال آز زبردست سردی یتھ ونٛدٕ کال چہِ سردی منٛز چھِ یمن نہٕ پلو آسہِ یمن نہٕ بستر آسہِ یمن نہٕ کانٛہہ چیٖز آسہِ خدا را اللہ کے لیے یمن کٔرتو بھرپوٗر مدد أسۍ چھِ سٲری انشاء اللہ تعالیٰ ہن چھِ سارنٕے سوٗزمُت آز چھِ کھٮ۪وان سٲری رۄپیہِ 1,000-500 چھِ کران خرچ اگر زن یمن وٕنکیٚنس 1,000 رۄپیہِ 2,000 رۄپیہِ اہندٮ۪ن اکاؤنٹن منٛز یی مدد کرنہٕ تاکہ یِم تہِ کرہن نَیہِ سر پٮ۪ٹھ پنٕنۍ یہِ زندگی بسر 1 بجے پہ 2:30 بجے تام واقع یس پہ نار نمودار گو نار گو ہم اپور مکان مز غلام رسول شیخ مکان تم مز گو نار ظٲہر سہ توٚر یتھ مکانس پہ غلام رسول گناینس مکانس پہ دۄنوے مکان گئی خاک سار مگر مے کوٚر پولیس فون بہٕ چھُس وارڈ کونسلر تہِ نیم وارڈُک مے کوٚر تِتھٕے پٲٹھۍ پولیس فون چوٗنٛکہِ تِمن لوٚگ 1 گنٹہٕ فایر سٔروِس لوٚگ 1 گنٹہٕ ییٚمہِ موٗجوٗب اتھ دیری لٔج تہٕ مکان گٔے دۄنوے ڈیمیج یِمن منٛز درٛاے نہٕ ٹوٹلی بیٚیہِ مدد کٔرِتھ مےٚ ہیٚکِو سُہ بیٚیہِ مدد کٔرِتھ بہٕ کرٕ بیٚیہِ سٹینڈ لوٗکن کٔرِو بہٕ چھُس مُسلمان باین کران أپیٖل مےٚ کٔرِو مدد مےٚ روز نہٕ کانٛہہ صوٗرت جناب بہٕ اوسُس صُبحٲے نیران 8 بجے 2 بجے اوسُس یِوان أکیاہ جناب اگر نہٕ تۄہہِ بیٚہِو نہٕ کینٛہہ گام وٲلۍ دِنۍ میانہِ بدلہٕ سورُے مارکیٹ گام دِنۍ گواہ سب ضلع ہسپتال سوپرس مز ین والوں مریضوں تو تیمارداروں طرف ون آمد یدوی سرکار طرف قریب لوکن گولڈن کارڈ فراہم کرنا آئی یت زن یم لوک آسانی سان صحت حوالہ فراہم کرن واجنہ سہولتن ہند فائدہ تلت ہیکن تاہم ضلع ہسپتال سوپرس مز پتمیو کینچو دہو پہ گولڈن کارڈ سہولت لوکن فراہم کرنا آمد یم کن مریض تو تیماردار مشکلن مز ہینہ آئی تیمارداروں طرف انتظامیہ منگ کرنا آمد ات معاملس کن گژھِ زون دن یون یت زن لوکن مزید مشکل ویترن پین جو ہاسپٹل ہے وہ بند ہو چکا ہے گولڈن کارڈ فیسلٹیز کے لیے جو کہ ہمیں یہاں پر مل رہے تھے اس کا ریزن کیا ہے کہ یہاں پر گولڈن کارڈ بند ہوا ہے اس کا کیا ایشو ہے ہم گورنمنٹ سے ہی بس اتنی ہی اپیل کرتے ہیں کہ یار گولڈن کارڈ پھر سے چالو یہاں پر ہو جائے. کتنے پیشنٹ ہیں؟ آلموسٹ 170 دن میں 20
दिन के 20 होते हैं। अब क्या मतलब मुश्किलात क्या? वो तो 20 के 20 ही यहाँ पर पेंडिंग रहे ना, अब वो कहाँ जाएंगे, किसके पास जाएंगे डायलिसिस के लिए? किसी के पास पैसा है, किसी के पास नहीं है। मतलब जो हाथ से काम करते हैं वो कहाँ से लाएंगे इतना सारा पैसा? एक दिन का 3,000 होते हैं पे, कहाँ से लाएंगे 3,000? हम बस यही चाहते हैं कि गोल्डन कार्ड फिर से शुरू हो यहाँ पर। हॉस्पिटल्स मज वनकस डायलिस पेशेंट, CKD पेशेंट, ये अबाउट पेशेंट, ये गुमुत गोल्डन कार्ड बंद। वजह यहां जान गोल्डन कार्ड क्या गो बंद अचानक? अगर गोल्डन कार्ड गो बंद, यह क्या दलील क्या गई? गोल्डन कार्ड क्या गो बंद? सन पेशेंट क्या कर सफर? रीजन क्या वन वजह? कत गो वनकस पे हफ्त 2 कर डायलिसिस, यानी कि 1 मंथ पे कर 8 डायलिसिस। कत गो तुम डायलिसिस कर वनकस कुछ जाए कह बेड एवेलेबल। बोटमैन कॉलोनी तो SD कॉलोनी बटमाली के लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे म्यूनसिपल कमेटी तरफ इलाकस मज डस्टबिन कायम करने सहित आम लूकन हुंद फेरन थोरन मुश्किल सपदमुत तमे हवाले कई फिर मुतलिक जिम्मेदारन जान फराहम करना आय, ताहम आज ताम कह संजीद कदम तुलना आमुत यम किन मुकामी लूक आवलिन मज हन आय। मुकामी लूकों तरफ इंतजामिया मांग करना आमद अत मामलस कुन गई जोन दुन युत जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने। गुलशन आबाद यह बोटमैन कॉलोनी अच्छे बुत डस्टबिन मोहल्ल वाले तकलीफ वातान अम तो बच्चन तकलीफ वातान क्या बच्चे बना यपर नेरन कहें यम सात बच्चे यपर नेरान हून यीत्या आसान कि बच्चे गसान मुश्किल नेरुन कि लबना आव कि ओतर नफर बरादरन अक वो दोपन अकिस बच्चस सतुक यह चोप क्या यह सान खतर बड़ खौफनाक चीज़ और अम इन्फेक्शन तसान बेमार दर्जी गसान करान गवर्नमेंटस अपील कि अक साइड गुलशन आबाद बेक साइड बोट कॉलोनी अत दरमियान डस्टबिन ओतर द्राय 10 वरिश कूर यपर तम्स दोरे हून ये पे लगभग 30-40 हून ये हून तो डस्टबिन ये थोमुत ये मुश्क यपर ना बनान नमाज त नुन क्या हून नुत खतर क्या ओतर तो 10 वरिश कूर सो दिख हे हूनो म्यूनसिपलिटी वाले वन गुजारिश करान यह तुल तो डस्टबिन ये थो बे कुन जाए ये प्रॉब्लम रेत कोल क्या वात अम पे रेत कोल ये बना पकुन तो मुश्क सह। बाबागुंड पटन के लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे इलाकस मज तिब्बी सेंटर कायम करने हवाले कई फिर हुकामन जान फराहम करना आय, ताहम आज ताम कह कदम तुलना आमुत यम किन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूकों तरफ LG इंतजामिया मांग करना आमद इलाकस मज तिब्बी सेंटर कायम करने हवाले गन संजीद कदम तुलन युत जन लूकन बचन वल मुश्किल दूर करने। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम एजाज़ अहमद है, मैं बाबागुंड का रहने वाला हूँ। हमारी यहाँ पे एक प्रॉब्लम है कि हमें यहाँ पे कोई हेल्थ सेंटर नहीं है, तो अगर कुछ प्रॉब्लम होती है कभी कभार हमें मतलब इंजेक्शन लगाना पड़ता है या टैबलेट की ज़रूरत पड़ती है, तब हमें पैदल तकरीबन 3 किलोमीटर सफ़र करना पड़ता है। और ज़्यादा प्रॉब्लम उस टाइम पे होती है जब किसी औरत का मसला हो या किसी लेडी का मसला हो, तो उसको दूर शिरपुरा तक या मामूसा तक या पटन तक पैदल जाना पड़ता है, या यहाँ पे ट्रांसपोर्ट की भी काफ़ी प्रॉब्लम है। तो हम गवर्नमेंट से इल्तिजा करते हैं कि यहाँ पे एक हमें प्राइमरी हेल्थ सेंटर मिलना चाहिए, ताकि ये जो आजकल की एक अहम ज़रूरत यानी बेसिक नीड बन गई है, तो ये नीड हमें हमारी पूरी होनी चाहिए। आये ब्रो मीडिया योर करे डिमांड थाए गवर्नमेंटस निश कि गोस प्राइमरी हेल्थ सेंटर या फर्स्ट एड सेंटर ये वो वनकस गवर्नमेंट करान हर अकिस चैनल पे या प्रत कुछ जाए दावा करान गवर्नमेंट कि प्रत कुछ जाए या रिमोट एरिया मज हेल्थ सेंटर थमत ये कि जन सोन यह बाबगुंड मे गो समझी वह यह थोमुत फॉरवर्ड यह गई बैकवर्ड खुद बैकवर्ड तिज आज तान बेसिक फैसिलिटीज ये वो बेसिक फैसिलिटीन मज हेल्थ सेंटर आज तान हेल्थ कह नामो निशान वुचमुत। बद्रीनाथ पुलवाम के लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे मुकामी हेल्थ सेंटर बापत इमारत तमीर करने हवाले कई फिर हुकामन मांग करना आय, ताहम अत कुन कह जोन दिन आमुत यम किन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान।
مقامی لوکو طرف LG انتظامیہ منگ کرنا آمز عمارت تعمیر کرنے حوالہ گژھن سنجیدہ قدم تلنے ین یُتھ زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. ہم چکہ دیوان بدری ناتھ سے تعلق رکھتے ہیں. ہم آپ لوگوں کی وسعت سے حکومت سے یہ مؤدبانہ گزارش کرتے ہیں جو یہ ہمارا علاقہ ہے چکہ دیوان بدری ناتھ یہ اپر کنڈی ایریا میں رہائش وزیر ہے جہاں سے مطلب جو ہم ہسپتال جانے کے لیے ہمیں کافی دشواریاں کا سامنا ہے. جو راج پورہ جانے میں 5-6 کلومیٹر ہے. کیلر میں جانے کے لیے مطلب ہمیں سفر کرنا پڑتا ہے 5 کلومیٹر. گورنمنٹ نے ہمیں یہاں ایک پرائمری ہیلتھ سینٹر قائم کیا ہے جو خستہ حال ہے. اس میں بلڈنگ کا مطلب کوئی انتظام نہیں ہے. ایک کمرے میں سب کچھ ہوتا ہے جہاں سے مطلب مانیٹر جہاں سے مطلب عام لوگوں کو حد نہیں پہنچتی ہے. ڈاکٹر صاحب نہیں دیکھ پاتے ہیں. اور ہم LG صاحب گورنمنٹ سے اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ چکہ بدری ناتھ جو ہیلتھ سینٹر ہے ان کا بلڈنگ کا انتظام کریں اور اچھا خاصا ڈاکٹر یہاں پہ مطلب بھیجیں تاکہ عام لوگوں کو آرام ہو جائے. سی بی ناتھ پہ عبدالرحیم لون سر 2005 پہ گورنمنٹن یہ سب سینٹر سر تو یم سہ سہولیت یتن تھی وچان یہ بیک وٲڈ علاقہ یت لگ بھگ سر کاہ محلہ گامس ہور یج گوزا یور گو لجے ڈبن ست اور گجر علاقہ تم سر یوتان تو بیلڈنگ کی کریں دوا پٹ کی سہ معمولی علاجہ سر چلان باقی سہولیت چھ مثال. وادی کشیر ہنزن سیاحتی جائن پہ یہ تاز شین پین ست سیاح سٹھے خوش وچھنے تتہ اہربل کولگامس مز موجود سیاحو طرف ون آمت تاز شین پین ست تہذ خوشی مز مزید اضافہ سپدمت. یل زن سیاحو طرف دمین لوکن ون آو تم گھن اکہ پھر وادی قدرتی خوبصورتی ست لطف اندوز سپدن. ہم لوگوں نے یہاں بہت انجوائے کیا. یہاں کا نظارہ دیکھ کے ہمیں اچھا لگا اور یہاں کی مہمان نوازی جیسے اعجاز نے بتایا کہ ہم لوگ 3 دن سے ان کے گھر پہ ہی رکے ہوئے ہیں. اتنی امید نہیں تھی ہمیں یہاں کا نظارہ دیکھنے کو ملا. اور یہ برف باری شاید تک اعجاز بتا رہے ہیں کہ 10 سالوں میں اس سے اچھی برف باری کبھی ہوئی نہیں. لگ بھگ 4-4 5-5 فٹ کی برف باری ہمیں دیکھنے کو ملی. اور ہماری ایک ہی امید ہے ہم جائیں گے گلمرگ جانا ہے. اور یہاں کے لوگ بتا رہے ہیں کہ وہاں جانا صحیح نہیں ہے لیکن ہمیں رسک لینا ہے. کیا رہے گی میسج تو کیا بتائیں گے. ہم لوگ راجستھان سے ہیں. کشمیر آؤ کشمیر آؤ. ہم ڈسٹرکٹ راجستھان جتنی ناگور سے ہیں گاؤں کچیرا سے ہم سارے فرینڈ یہاں پر آئے. بہت انجوائے اہربل میں اور یہاں کی پبلک یہاں کا کلچر یہاں کی مہمان نوازی سب سے بیسٹ ہے. مزہ آئے یہاں پر اور فل انجوائے کر رہے ہیں. میرے فرینڈ بھی ہے ساتھ میں. راجستھان سے آئے 3 دن ہو گئے ہم کو. کلگام میں ہم نے اسٹے کیا. فرسٹ دن سے یہاں پر برف باری ہو رہی ہے اور فل انجوائے یہاں پر. تو کیا میرا میسج یہ رہے گا جو بھی لوگ کہتے ہیں کہ کشمیر ایسے ہے ویسے نہیں ہے. فل انجوائے یہاں پر. یہاں کے لوگ یہاں کی سارے بہت انجوائے ہے. میں تو سب کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کشمیر آؤ. یہاں کا دیکھو کلچر یہاں کا موسم یہاں کی مہمان نوازی یہاں کے آدمی سب کو دیکھو. بہت انجوائے یہاں پر. بدرو کن ہرمن علاقن مز تہ موسمی تبدیلی دوران شین پین ست علاقن مز روزن والن لوکن کئی رنگو مشکل ویترن پیوان. تب مقامی لوکو طرف ضلع انتظامیہ منگ کرنا آمز بدرو کن ہرمن علاقن مز لوکن بتھن ول مشکل دور کرنس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلنے ین یُتھ زن لوکن مزید مشکل ویترن پین. اگر دیکھا جائے تو سٹی میں تو چلتا رہتا بہت تو برف پڑ گئی. اللہ کا احسان ہوا. یہ بہت ضروری تھی. تو یہ اس سے جو ہے لوگوں کا جو پانی کا جو مسئلہ ہوتا ہے بہت مشکلات آتی ہے. اور بجلی کب آتی ہے کب جاتی ہے تو لوگوں کو کافی دقت ہوتی ہے. اور اس کے بعد جو لکڑی جلانے کے لیے ہے اس کی کافی دقت مشکلات ہوتی ہیں. چلو شہر میں تو چلو سسٹم چل جاتا ہے تھوڑا بہت. اچھا گاؤں کا جو مسئلہ ہوتا ہے گاؤں جو 2-3 دن جو بجلی جو ہے بالکل ان کو کٹاو رہتی ہے. اچھا وہاں جو گاڑیوں کا جو روڈ جو ہے کوئی برف اٹھاتا نہیں ہے وہاں تو اس سے بھی ان کو کافی پرابلم بن جاتی ہے. تو ضلع پنچس مز آج کانگریس پارٹی طرف پریس کانفرنس ساز کرنا آمت. یتھ دوران پارٹی لیڈرو طرف ون آو زِ مرکزی سرکار طرف جموں کشیر ہندین لوکن ست خوشحالی ہند وعدہ کرنا آمت. تاہم انتظامیہ طرف تیت حکم نامہ جاری کرنے یم ست جموں کشیر ہند لوک ذہنی کوفتک شکار سپد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج
आप बखूबी जानते हैं कि रियासत जम्मू आने वाला जो मंगलवार है उस दिन हम यहाँ एहतजाज भी करने जा रहे हैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से। ये आज ऐसे हालात बन चुके हैं, रियासत नहीं होगा, जो छत के बगैर कोई इंसान नहीं होगा। लेकिन 2023 शुरू होते ही एक फरमान जो जारी एलजी सरकार ने किया है उसको हम पूरी तरह कंडेम करते हैं और हम सरकार से कहते हैं कि वो इस काला कानून को वापस ले, क्योंकि यहाँ ऐसे भी लोग हैं जो बिलो पॉवर्टी लाइन में, हमारे 70%, मोर देन 70% इस स्टेट के अंदर जो लोग हैं वो बिलो पॉवर्टी लाइन है और किसी के पास 10 मरले है, किसी के पास 1 कनाल है, किसी के पास 4 कनाल है, तो उनका गुजर बसर जो है उसी जमीन पे है। उन्होंने पूरी जिंदगी का जो अपना कीमती सरमाया था वो इकट्ठा करके आज वो छत बनाया था, लेकिन गवर्नमेंट ने एक आर्डर जारी किया, यहाँ सारे नियाबत जितनी हैं उनसे आर्डर जारी किया है कि विद इन वीक्स जो है उस जो स्ट्रक्चर आपने तामीर किया उस तो नाजरीन खबरनामा दीव इजाजत खुदा सवाल।